नाज़रीन ग्रामी, इसराइली वज़ीर-ए-आज़म ने खतरनाक पेशगोई से दुनिया भर को हिलाकर रख दिया है। नेतन्याहू के मुताबिक जो बाइडेन सदर बनते ही ईरान पर हमला करेंगे। इस हैरानकुन पेशगोई के बाद ईरान के रूहानी पेशवा ने भी बड़ा ऐलान जारी करते हुए ईरान की तमाम अफवाज को तैयार रहने का हुक्म दे दिया। सवाल ये है कि क्या नेतन्याहू की बात सच होने जा रही है? क्या जो बाइडेन मशरिक़ वुस्ता को आग और खून के दरिया में नहलाने के लिए तैयार है? और इसके पसे पर्दा हकायक क्या है? आज की ज़ेरे नज़र वीडियो का मौज़ूई सुखन आलमी सियासत के बदलते हुए वो पहलू हैं जो आम आवाम से ओझल है। अमरीकी सदारती इंतखाबात दुनिया को कैसे बदलने जा रहे हैं, आइए इसका जायजा लेने की कोशिश करते हैं। मगर हस्ब रिवायत वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि अगर हमारी वीडियोस वाकई आप लोगों को अपडेट करती हैं तो हमारी वीडियोस को लाइक करके हमारी हौसला अफजाई जरूर किया कीजिए। तो आइए चलकर मौजू का आगाज करते हैं। नाज़रीन ग्रामी, अमरीकी इलेक्शन 2020 इस वक्त इंतहाई दिलचस्प मराहिल में दाखिल हो चुका है, जहां जो बाइडेन की जीत यकीनी नजर आ रही है, क्योंकि अभी कई मराहिल बाकी हैं। बज़ाहिर तो जो बाइडेन फातेह उम्मीदवार हैं, तहम ट्रंप ने 7 रियासतों में इंतखाबात को चैलेंज कर रखा है, जिसका फैसला आने के बाद ही सूरत हाल वाज़ेह होगी। नताइज को मद्देनजर रखते हुए अमरीकी फेडरल एविएशन एडमिनिस्ट्रेशन ने जो बाइडेन की रिहाइशगाह के इलाके को नो फ्लाई जोन एरिया करार दे दिया है। तफसीलात के मुताबिक जो बाइडेन को सदारती प्रोटोकॉल मिलना शुरू हो गया। जो बाइडेन की रिहाइशगाह के ऊपर से तमाम परवाजों के गुजरने पर पाबंदी आयद कर दी गई है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सिक्योरिटी एजेंसीज की तरफ से मुमकिना सदर के लिए हिफाजती इकदामात शुरू कर दिए गए हैं, जिसके लिए जो बाइडेन की रिहाइशगाह वाले इलाके को नो फ्लाई जोन करार दे दिया गया है। अमरीकी सिक्योरिटी एजेंसीज की तरफ से आगाह किया गया है कि ये पाबंदी आर्जी तौर पर आयद की गई है। जो बाइडेन की मुतवक्के जीत के पेश नजर अमरीकी इदारों ने जो बाइडेन की सिक्योरिटी बढ़ाने का मंसूबा कबल अज वक्त ही बना लिया है। अमरीका में इंतखाबात शुरू हुए तो अमरीकी हुक्काम की तरफ से इल्जामात और एतराजात का सिलसिला बढ़ गया। इस वक्त अमरीकी हुक्काम अपने इंतखाबात को मुअस्सर बनाने के लिए रूस, चीन और ईरान पर पे दर पे इल्जामात धर रहे हैं। दिलचस्प अमर यह है कि अमरीका में कहा जा रहा है कि रूस ट्रंप की हिमायत कर रहा है और चीन जो बाइडेन की, जो कि यकीनन सफेद झूठ के सिवा कुछ भी नहीं। दूसरी जानिब ईरान के हवाले से ये खबरें नशर की जा रही हैं कि ईरान अमरीकी इंतखाबात में मदाखलत करके अवाम को खौफजदा कर रहा है। अमरीकी ओहदेदारों ने बगैर किसी सबूत के दावा किया है कि ईरान साइबर सिक्योरिटी के माहिरीन की मदद से अमरीकी डेमोक्रेट वोटरों की फहरिस्तें और मालूमात तक दस्तरस हासिल कर चुका है और उन्हें ऐसी ईमेल्स भेज रहा है जिनमें अमरीका की इंतहा पसंद सफेद फार्म तंजीमों की जानिब से धमकी आमेज पैगामात शामिल है। नाज़रीन ग्रामी, इस हवाले से प्राउड बॉयज नामी तंजीम की जानिब से पैगामात में लिखा गया है कि अगर तुमने ट्रंप को वोट ना दिया तो हम तुम्हें ढूंढ कर तुम्हें सबक सिखाएंगे। काबिल गौर नुक्ता यह है कि इल्जामात अमरीकी कौमी सलामती के इदारे के सरबरा रेडक्लिफ और FBI के डायरेक्टर की जानिब से लगाए गए हैं। इन इल्जामात में यकीनन कोई सदाकत नहीं, लेकिन इस बात से अमरीकी हुक्काम ये जरूर साबित कर रहे हैं कि ईरान साइबर वार में इस कदर मजबूत हो चुका है कि अमरीका को भी शिकस्त देकर अमरीकी इंतखाबात पर असरअंदाज हो सकता है। हकीकत यह है कि बाज औकात नादान दुश्मन आपकी तवानाई और रोब दबदबे को दूसरों तक पहुंचाने का बायस बनता है और इस वक्त ऐसा ही किया जा रहा है। ईरान और अमरीकी सदारती इंतखाबात के हवाले से आपको एक और अहम खबर भी देते चले कि इसराइली वजीर ने अल्टीमेटम देते हुए गुज़श्ता रोज ये दावा किया कि जो बाइडेन के सदर मुंतखब होते ही ईरान अमरीका ताल्लुकात एक दफा फिर कशीदा हो जाएंगे और मुमकिना अमरीकी सदर यानी जो बाइडेन कामयाबी की सूरत में ईरान के साथ अमरीकी जोहरी मुआहदा नए सिरे से तय करेंगे, जिसकी वजह से ईरान, अमरीका और इसराइल ताल्लुकात तसादुम की तरफ जा सकते हैं। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने यह भी कहा कि जब जो बाइडेन नायब अमरीकी सदर थे तो उस वक्त भी उन्होंने ईरान के साथ होने वाले जोहरी मुआहदे की मुखालफत की थी। अगर जो बाइडेन अपने उसी मौक़िफ़ पर कायम रहे तो यकीनी तौर पर ट्रंप की तरफ से किया गया जोहरी मुआहदा और पाबंदियों को नए कवायदो ज़वाबित के साथ पेश किया जाएगा, जो ईरान के लिए इंतहाई मुश्किल होगा और यकीनन इन दोनों मुल्कों में बड़ी जंग भी हो सकती है। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, इस बयान ने ईरान को भी होशियार रहने की तलकीन की है और ईरान भी सियासी तब्दीलियों पर नजर रखे हुए है, जबकि ईरानी हुकाम इस सारे मामले को बारीक बीनी से देखते हुए अहम फैसले भी ले रहे हैं, क्योंकि इसराइल और अमरीका की पॉलिसी एक ही है और वो है ईरान और मुस्लिम उम्मा को तबाह करना। यही वजह है कि ईरानी रूहानी पेशवा आयतुल्लाह खामनेई ने गुज़श्ता रोज इस हवाले से एक अहम बयान जारी किया। वो कहते हैं कि अमरीका के सदारती इंतखाबात के नताइज खा जो भी सामने आए, लेकिन वाशिंगटन ईरान के लिए खारजा पॉलिसी में तब्दीली नहीं लाएगा।
اور یہ بھی کہ امریکہ کے حوالے سے ہماری پالیسی بھی بالکل طے ہے اور افراد کے آنے یا جانے سے اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی۔ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ کون آتا ہے اور کون جاتا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ ایران کبھی بھی امریکہ کے دباؤ میں نہیں آئے گا۔ امریکہ نے افغانستان، عراق، شام، یمن، فلسطین اور دیگر اسلامی ممالک میں مداخلت کر کے ہزاروں مسلمانوں کو قتل کیا۔ امریکہ انسانوں اور انسانیت کا دشمن ہے۔ دوسری جانب امریکی صدارتی انتخابات میں ڈیموکریٹک پارٹی کے امیدوار جو بائیڈن نے انتخابی جلسوں کے دوران وعدہ کیا ہے کہ اگر وہ صدر کے عہدے پر فائز ہوتے ہیں تو ایران کے ساتھ سن 2015 کے نیوکلیائی معاہدے میں شامل ہو جائیں گے۔ ایران کی جوہری سرگرمیوں کو محدود رکھنے کے لیے دنیا کی 6 بڑی طاقتوں اور ایران کے درمیان یہ معاہدہ طے ہوا تھا، لیکن صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے 2018 میں اس معاہدے سے امریکہ کو الگ کر لیا تھا۔ اس معاہدے کے تحت ایران کی طرف سے اپنی جوہری سرگرمیوں کو محدود کرنے کے بدلے میں اس کے خلاف عائد بین الاقوامی مالیاتی پابندیوں میں کچھ نرمی کی گئی تھی۔ ایک خبر یہ بھی ہے کہ امریکی حکام آنے والے دنوں میں ایران پر سخت پابندیاں عائد کرنے جا رہے ہیں اور یہ پابندیاں گزشتہ سال ہونے والی حکومت مخالف مظاہروں کو سامنے رکھتے ہوئے عائد کی جائیں گی۔ ایران میں 15 نومبر 2019 کو شروع ہونے والے حکومت مخالف مظاہروں کے دوران صرف 2 ہفتے سے بھی کم عرصے میں تقریباً 1500 افراد ہلاک ہوئے تھے۔ ان میں کم از کم 17 نوعمر بچے اور 400 خواتین کے علاوہ ایرانی سیکیورٹی فورسز اور پولیس اہلکار بھی شامل تھے۔ ایرانی دارالحکومت تہران میں سینکڑوں افراد حکومت مخالف مظاہروں میں شریک رہے۔ اس وقت ایرانی وزیر داخلہ نے بیان دیا کہ ان مظاہروں کے دوران تقریباً 225 افراد مارے گئے۔ یہ تعداد امریکی سروس کے مطابق غلط تھی اور اب امریکہ اس مظاہرے کے بلبوتے پر پابندیاں عائد کرنے کی کوشش میں ہے۔ امریکی ذرائع کے مطابق ایران کے خلاف پابندیوں کے متعلق پچھلے کئی مہینوں سے غور و فکر کیا جا رہا ہے اور یہ تہران کے خلاف امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے عائد کی جانے والی متعدد پابندیوں کے سلسلے کی تازہ ترین کڑی ہوگی۔ واشنگٹن حکومت ایران کے خلاف مظاہرین کو قتل کرنے میں ملوث افراد کو بلیک لسٹ کر دے گی۔ یہی نہیں بلکہ ایران کے سرکاری اور سیکیورٹی افسران کو بھی نشانہ بنایا جائے گا۔ تاہم متعدد ذرائع کا کہنا ہے کہ نو منتخب امریکی صدر جو بائیڈن کو 20 جنوری کو عہدہ سنبھالنے سے قبل ٹرمپ انتظامیہ کی جانب سے پابندیاں عائد کیے جانے کی ان میڈیا رپورٹس پر توجہ دینے کی ضرورت نہیں، جس کی وجہ جو بائیڈن کا حالیہ بیان بھی ہے، جس میں انہوں نے کہا تھا کہ وہ ایران کے ساتھ 2015 کے اس نیوکلیائی معاہدے کو بحال کر دیں گے جسے صدر ٹرمپ نے 2 سال قبل یک طرفہ طور پر ختم کر دیا تھا۔ معزز دوستو، دوسری جانب ٹرمپ انتظامیہ نے 2 ہفتے قبل ایرانی پاسداران انقلاب کے القدس فوج کی مبینہ حمایت کرنے کے الزام میں ایرانی تیل سیکٹر کے کئی اداروں پر انسداد دہشت گردی اقدامات کے نام پر پابندیاں عائد کر دی تھی۔ تجزیہ نگاروں کا کہنا ہے کہ صدر ٹرمپ کی انتظامیہ نے 3 نومبر کو ہونے والے صدارتی انتخابات سے قبل ایران کے خلاف جس طرح کی پابندیاں عائد کی ہیں انہیں منسوخ کرنا امریکہ کے نئے صدر کے لیے دشوار طلب ہوگا، جبکہ چند روز قبل ایرانی وزیر خارجہ محمد جواد ظریف نے امریکی میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ ایران چاہتا ہے کہ امریکہ معاہدے میں دوبارہ شامل ہو جائے، لیکن دوبارہ شامل ہونے کا مطلب دوبارہ مذاکرات نہیں ہے، کیونکہ اگر ہم ایسا چاہتے تو ہم نے 4 سال قبل ہی ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ ایسا کر لیا ہوتا۔ جواد ظریف کا کہنا تھا کہ جو بائیڈن کے بیانات زیادہ حوصلہ افزا ہیں، لیکن ہم ابھی انتظار کریں گے اور دیکھیں گے۔ عالمی ماہرین اور ایرانی تجزیہ کار یہ بھی کہتے ہیں کہ ایران اور امریکہ کبھی مذاکرات کی ٹیبل پر نہیں بیٹھ سکتے، جس کی بڑی وجہ امریکہ کی ناانصافیاں ہیں۔ جنرل سلیمانی کے قتل نے ایران اور امریکہ کے درمیان وہ دراڑ ڈال دی ہے جو شاید کبھی پور نہ ہو سکے۔ دیکھنا یہ ہے کہ جو بائیڈن اپنے مثبت طرز عمل سے ایران کو اپنے قریب لانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں یا پھر اسرائیلی وزیر اعظم کی پیشگوئی سچ ثابت ہو جائے گی کہ جو بائیڈن صدر بنتے ہی ایران پر حملہ آور ہوگی۔ جی تو پیارے دوستو، ہمیں امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔